बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्र है उस परवरदिगार का, उस खालिक व मालिक का, जिसने इजहार के लिए कलम पैदा किया और वारिसाने कलम के सदक़े में हमको कलम की हुर्मत का अमीन बनाया। 1 नवंबर 2012 आलमी अखबार की चौथी सालगिरह है। 2008 में जो सफ़र हमने फ़िक्री, तख्लीकी, अदबी, सहाफ़ती और कितने ही रुख से शुरू किया था, यूँ तो कहने को इस सफ़र के 4 साल बीते, लेकिन ये अपनी जगह दुरुस्त है कि इस तेज़ रवी के ज़माने में ये 4 साल का सफ़र कोई 40 साल का सफ़र बना। मैंने अपनी सहाफ़ती ज़िंदगी के कोई निस्फ सदी के करीब का हिस्सा तमाम तर तजुर्बे के साथ इस अखबार के हवाले किया, और परवरदिगार आलम का शुक्र है कि दुनिया भर में लाखों क़ारीन हमारी हौसला अफजाई के साथ साथ इस बात की तस्दीक करते हैं कि ये दौर, जिसे मैं $100 ऑनलाइन अखबार का दौर कहता हूँ, कि जिसमें जिस आदमी के पास $100 हैं वो वेबसाइट बनाकर बड़ी आसानी से एक ऐसा अखबार शुरू कर लेता है जो नाम का तो अखबार होता है लेकिन उसमें ख़बर कहीं नज़र नहीं आती। ये दौर मफादात का दौर है, ये दौर कमर्शलिज़म का दौर है। इस दौर में जहाँ इबादत तिजारत बन गई हो, वहाँ सहाफ़त का तिजारत बन जाना कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। बस इसी नुक्ता नज़र को सामने रख के 4 बरस पहले 1 नवंबर 2008 को मैंने और मेरे मादूदे चंद साथियों ने आलमी अखबार की बुनियाद ये सोच के रखी थी कि ये किसी भी किस्म के कमर्शियल दबाव से आज़ाद, लेकिन आज़ाद और साफ गो और सुथरी सहाफ़त का अमीन अखबार होगा। इसमें हम कहाँ तक कामयाब हुए, इसका अंदाज़ा हमें लाखों क़ारीन के इस अखबार को पढ़ने से भी होता है, और आप जो आरा अपनी अखबार के आरा के हिस्से में लिखते हैं या फिर जो ईमेल से हमें मुत्तले करते हैं उससे भी होता है। आलमी अखबार ऑनलाइन अखबारात की दुनिया में किसी तरह से भी दुनिया के बड़े बड़े नशरियाती इदारों या अखबारी सनत के इदारों से किसी तरह से भी कम नहीं है। इस अखबार में कोई भी एक ऐसी चीज़ नहीं जो अपने क़ारीन के तफन्नुन तबा के लिए मौजूद न हो। ख़बर आज की दुनिया में इतनी तेज़ी से आती है कि अगर ख़बर की रफ्तार का साथ न दिया जाए तो ऑनलाइन के मानी फौत होकर रह जाते हैं। इस वक्त मार्केट में ऐसे ऐसे ऑनलाइन अखबार भी हैं जहां 24 घंटे से एक हफ़्ते तक ख़बर मौजूद रहती है, लेकिन आलमी अखबार को ये फ़ख्र हासिल है कि ये दिन में कम से कम 6 मरतबा अपडेट होता है, और जिस हद तक हम तेज़ रफ्तारी का साथ दे पाते हैं उसको पूरा करने की कोशिश करते हैं। और इस काम में फ़कत मैं नहीं, मेरे साथ बिला मफाद, बिला मुआवजा और निहायत तगोदो से दिन रात मेहनत करने वाले बहुत चंद साथी हैं। किसी का नाम मैं इसलिए नहीं लूँगा कि इससे दूसरे नाम की हक़ तलफ़ी होगी। इसमें वो दोस्त, वो अहबाब, वो साथी, वो करम फरमा भी शामिल हैं जिन्होंने पहले दिन से ये सफ़र मुझ फ़कीर के साथ शुरू किया और हनूज़ मेरे साथ हम सफ़र हैं। कुछ इस सफ़र में आए, उनकी हिम्मत जवाब दे गई और वो चले गए। कुछ राह रवाने शौक़ हमारे साथ बहुत चंद दिन हुए शामिल हुए, हम उनके भी ममनून हैं। और ये जो कुछ इस अखबार को मिला, ये आज जिस मकाम पर है, इसमें मुझ अकेले का कोई अमल दखल नहीं। हमारे इदारती बोर्ड, हमारे कलमकार, हत्ता कि हमारे क़ारीन
اور دنیا بھر میں پھیلے ہوئے ہمارے بیورو چیف اور ہمارے نمائندے جو کسی ایک پینی کے بغیر، کسی ایک نئے پیسے کے بغیر دن رات اس اخبار کے لیے محنت کرتے ہیں، صرف اس لیے کہ آج کی دنیا میں صحافتی اقدار، خاص طور پہ اردو صحافت میں، اردو جرنلزم میں صحافتی اقدار جس طرح پائمال ہوئی ہیں. ہم وہ لوگ ہیں، ہماری عمر کے لوگ اس عہد سے تعلق رکھتے ہیں جنہوں نے نثار عثمانی، اے ٹی چودھری، ظہور عالم شہید اور اس پائے کے بہت بڑے بڑے صحافیوں کو، جن کی زندگی پوری صحافت میں گزری اور جنہوں نے صحافت کو تجارت یا مفاد نہیں بنایا، ہم نے انہیں دیکھا، ان سے سیکھا، اور شکر ہے پروردگار کا کہ آج بھی نہ قلم کو بیچا، نہ ضمیر کو بیچا، اور نہ اپنے خیالات کو بیچا. عالمی اخبار آن لائن اردو صحافت کی دنیا میں یہ بات ثابت کر چکا ہے اپنے گزشتہ 4 برس میں کہ آپ اخبار کو کمرشلزم کے دباؤ سے دور رکھ کر بھی چلا سکتے ہیں. ایک اشتہار کے بغیر بھی آپ اخبار کو چلا سکتے ہیں. اخبار میں خبر کی خبریت سب سے بڑا اہم جزو ہے، اور شکر ہے پالنے والے کا کہ ہم نے اس خبر کی خبریت کو محفوظ رکھا ہوا ہے. میں اپنی ادارتی ٹیم کے ایک ایک فرد کا شکر گزار ہوں جنہوں نے دن رات دنیا کے ایک کونے سے لے کر دوسرے کونے تک بیٹھ کے میرا ساتھ دیا، راتوں کی نیند خراب کی، اپنے گھر بار کا کام چھوڑا، لیکن اس اخبار کو چلتی سانس کی طرح چلتا رکھا. اور اب واقعی یہ وقت آ گیا ہے کہ یہ اخبار ہماری سانس کی طرح رواں دواں ہے. ہم اپنے قارئین کے بھی شکر گزار ہیں جو ہمیں وقتاً فوقتاً ہماری کبھی کبھی سامنے آنے والی خامیوں کو بھی بتاتے رہتے ہیں، لیکن زیادہ تر ہر لمحے، ہر موقع پر ہماری حوصلہ افزائی بھی فرماتے ہیں. آج جب ہم سب مل کر عالمی اخبار کی 4تھی سالگرہ منا رہے ہیں تو میں سب سے زیادہ مبارکباد اپنے ہم سفر ساتھیوں کو، اپنے قلم کاروں کو، اپنے کالم نگاروں کو، خبریں بھیجنے والوں کو، دنیا میں پھیلے ہوئے اپنے بیورو چیفز کو، اور سب سے بڑھ کر اپنے قارئین کو اس سالگرہ کی مبارکباد دیتا ہوں. اور آپ سے ملتمس ہوں کہ دعا کیجئے کہ پروردگار عالم ہمارے عزم کو قائم رکھے، ہمارے یقین کو ڈگمگانے نہ دے، اور ہم پر اپنی رحمتوں کا سایہ رکھے. ایک مرتبہ پھر آپ کے قلمی، علمی، عملی تعاون کا بے حد شکریہ. اللہ ہمیں اتنی زندگی دے کہ ہم اس عالمی اخبار کو ایک مستند آن لائن اخبار کے ادارے کے طور پر قائم رکھ سکیں جو کسی بھی قسم کے دباؤ سے پاک ہو. اپنے تمام ساتھیوں کا ایک مرتبہ تہ دل سے بہت شکریہ، اور دنیا بھر میں پھیلے ہوئے اپنے لاکھوں قارئین کو سلام. صفدر حمدانی کو اجازت دیجیے آپ سے التماس دعا کی درخواست کے ساتھ. خدا حافظ و ناصر.